यहाँ स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ फरमा है जनाब शहबाज गिल साहब, जो कि स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर और पॉलिटिकल कम्युनिकेशन। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। बहुत अरसे बाद मुलाकात हो रही है, क्योंकि वरना तो DSNG के जरिए भागती है। लेकिन आगाज़ में हमारे साथ मौजूद हैं, हमने कल भी गुफ्तगू की थी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद साहब, जो कि इमाम बादशाही मस्जिद के रुकन रुयत हिलाल कमेटी के। कल आपने सवाल से गुफ्तगू सुनी थी, चांद पर एक मसला पड़ गया था, फवाद चौधरी साहब ने प्रेडिक्ट किया था, रुयत हिलाल कमेटी की राय से मुख्तलिफ थी। आज जब चांद नजर आया, फवाद चौधरी साहब ने वो उस चांद की तस्वीर लगाई है और कहा कि भाई देखें, ये कहीं से पहली तारीख का चांद लग रहा है। इस मसले को हल हो जाना चाहिए किसी न किसी तरीके से। हम पहले हर इशू पर डिवाइडेड है, कम से कम इस पर तो हम एक हो जाए, एक नया मसला खड़ा ना हो। तो मैं मुफ्ती साहब से बात करें। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ये फवाद साहब ने जो सवाल पूछा है, मैं आपसे पूछता हूँ, आपने आज का चांद देखा तो ये पहली तारीख का ही चांद लग रहा था आपको या दूसरी तारीख का चांद लग रहा था? मैं तो उस वक्त सफर कर रहा था। अच्छा। अपना कराची से लाहौर का जहाज पर था। अच्छा। तो मैंने तो कल भी कहा था कि कौम को आप डिवाइड मत करें और कौम को मत तकसीम करें। अगर रियासत में हमारे आंखें बंद करने से कुछ होगा नहीं ना, डिवीजन तो है। आप देखें तो सोशल मीडिया हर जगह हेडलाइंस चल रही हैं, तो हम ये चाहते हैं कि आप लोग जगह बैठ के इस बहस को खत्म करें। जी, मैं बात कर रहा हूँ। जी जी। तो आपके जिम्मे लगा है, एक हमारे जिम्मे लगा है। तो मेरा ये ख्याल है कि आप अपनी जिम्मेदारी निभाएं, हमें अपनी जिम्मेदारी निभाने दें। मगर मैं जो बात कर रहा हूँ मुजामिल भाई, आप जरा इसको समाप्त करें। जी जी जी, फरमाइए सर। वो ये है कि कल जो ऐलान हुआ, अब आपको पता कि शहादत पर सारा मसला है हमारा। और उसमें बकायदा जो जॉइंट सेक्रेटरी हैं वजारत साइंस के, वो भी तशरीफ फरमा थे। ठीक है। हमारे मोहतरम है फवाद चौधरी साहब, कल आपके सामने वो कह रहे थे कि हमारे वालिद से हमसे उनका क्या ताल्लुक है। जी बिल्कुल। मगर बात ये है कि जब रियासत ने एक कमेटी बनाई है तो उसको काम करने दें। अगर हम इस तरह की बात, फिर मैंने आपके सामने कहा कि ईद गुजर जाए तो अगर आप मुतमईन अभी भी नहीं हैं, हाँ। तो फिर हम बैठकर इसकी डिबेट, क्योंकि आप भी एक इत्तेहादी आदमी है मुझे पता है, तो हम बैठकर इस पर थोड़ी सी डिबेट करते हैं और फिर इस मसले को और ज्यादा अच्छे तरीके से जो है ना हल कर लेंगे। मगर बात ये प्लीज करें, मतलब मेरी 10 बस्ता गुजारिश है, मेरी कोई हैसियत नहीं कि लेकिन मैं गुजारिश करूंगा कि इसको करें। और चूंकि मेरा ख्याल कतअन ठीक नहीं है, शरई लिहाज से भी इजाजत नहीं है। जब एक दफा चांद का ऐलान कर दिया जाए और उसके बाद किसी बात को करना शरई तौर पर भी जायज नहीं है। तो मेरा ये ख्याल है, क्योंकि कल मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एक बात की थी, और वो बात ये थी कि ठीक है कि चांद जो है कल नजर आएगा, मगर उसका कुछ साइज बड़ा हो सकता है। तो कल को ये बात ना आए कि यार ये 1 दिन का था, ये 2 दिन का था, ये इस तरह का, मतलब कि एक बहस नहीं छिड़नी चाहिए। इस पर बात कल मुकम्मल हो चुकी थी। मगर अब हमारे फवाद चौधरी साहब को कौन मुतमईन करे, तो हम समझते हैं कि इस बात को ज्यादा नहीं करना। फिर वो ये कह रहे हैं कि इख्तियार रोयत हलाल कमेटी के पास है। जब रोयत हलाल कमेटी के पास वो यही कह रहे हैं कि सरकारी हैसियत आपके ऐलान किए, लेकिन लोगों से कह रहे हैं कि खुद फैसला कर लो। अब इसके बाद एक नई डिबेट तो छिड़ गई, लोग घूमो। अभी ये तो आखिरी चीज है जो हम चाहेंगे 21वीं सदी में। हम इस पर भी शिकार हो कि आधे लोग समझे पता नहीं ईद है, बहुत सारे लोग तो फवाद साहब की बात बिलीव कर रहे हैं, बहुत सारे आपकी बात में। इस मसले को हल होना चाहिए। इसलिए मैंने आपसे पूछा कि आपकी राय ले लूं कि आपको चांद पहली तारीख का लगाया नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं मैं तो सफर कर रहा था, मैंने देखा ही नहीं। मैं सफर कर रहा था, मगर कल हमारी ये बात हो चुकी थी और इस पर बात मुकम्मल हुई और हम सब उलमा बैठे हुए थे। तो मुनीबुर रहमान साहब ने जो है इस बात को वाज़े तौर पर आखिर में कर दिया था और ये कह दिया था कि चांद कल उसका जो साइज है थोड़ा बड़ा हो सकता है। अब ये कह रहे हैं कि जी देखिए बात से चले। तो मुफ्ती साहब मेरी आपसे गुजारिश है, फिर अगर ये बहस आप चाहते हैं कि मीडिया पर ना हो, क्योंकि ज़ाहिर सोशल मीडिया पर किसी का इख्तियार नहीं है और सोशल मीडिया पर होती है तो फिर हर बंदा डिस्कस करता है, फिर मीडिया पर डिस्कस होता है, तो आप लोगों से 10 बजे गुजारिश है कि आपस में बैठ के इस मसले को खत्म करें। अभी रमजान में बहुत टाइम है, उसी चांद पे फड्डा पड़ना है, अगर पढ़ना है तो तब तक खुदा का वास्ता है ये मसला हल कर लें। बहुत शुक्रिया साहब, बहुत नवाजिश। हमारे साथ तारिक चौधरी साहब भी तशरीफ ले आए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन के सीनियर रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। तारिक साहब से बहुत अरसे बाद आज मुलाकात का शरफ हासिल हो रहा है। शहबाज गिल साहब तशरीफ फरमाए। शहबाज साहब पहले इस पर एक बात कर लेना, ये बता दें मुझे कि अगर फवाद साहब की अपनी कोई ओपिनियन है भी, ये अच्छा नहीं है कि पहले आप इस बात को पब्लिकली करने के बजाय कि फिर सोसाइटी में एक डिवाइड हो जाए, जो कि हो गया है, आपस में तय कर लें, उसके बाद कोई एक वर्ड सामने आ जाए रियासत की तरफ से। रुयत हिलाल कमेटी कह रही है
ایک کو عید ہے، فواد کہہ رہے ہیں دیکھ لو یار 31 کو ہے لیکن مانی تو رویت کی جائے گی. عجیب. This should be the last thing جس پہ ڈیوائڈ ہو. آپ بھی ہنس رہے ہیں. میں یہی کہوں گا کہ معاملہ بہت نازک ہے. نازک صورتحال ہے. نازک صورتحال ہے. مطلب یہ کہ honestly this should not happen. like اس طرح اس کی ڈیبیٹ تو نہیں ہونی چاہیے. آج کل کے زمانے میں جب سائنس بھی ہے اور علماء کرام بھی ہمارے پڑھے لکھے ہیں، ایسا نہیں کہ ہمارے علماء کرام کو اس کا، تو میرے خیال میں مل بیٹھ کے ہونا چاہیے. علماء کرام کی بھی ایک اپنی تعظیم ہے، عزت ہے، اور اسی طریقے سے سائنس کی بھی ایک اپنی امپورٹنس ہے، اور وہ بھی ایک ریالٹی ہے. میں اس پہ کیا کامنٹ کر سکتا ہوں؟ آپ فواد بھائی سے گزارش کر سکتے ہیں کہ فواد بھی تو سائنس کی بات کرتا ہے نا، تو ان دونوں کو مل کے بیٹھ کے اس معاملے بٹھا دینا. آپ نہیں بٹھائیں گے تو کون بٹھائے گا؟ انشاءاللہ یہ اس لیے بھی کہ ہم نے عید الفطر پہ پروگرام کیا تھا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ پہلی دفعہ ایک خوش آئند بات یہ کہ پہلی دفعہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی انوالومنٹ بھی پہلی دفعہ آنا شروع ہوئی ہے. پہلے تو آنا چاہیے لیکن اس کو تفریق کے بجائے نہیں تفریق نہیں، اکٹھے ہی ہو جائیں گے. پچھلی دفعہ اکٹھے ہو گئے تھے نا چھوٹی عید پہ. اگر آپ اتفاق سے ہو گئے تھے، آپ کا کوئی کمال نہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا، وہ اتفاق سے مولوی حضرات کا بھی وہی رائے تھی. علماء حضرات کا اور سائنس کا اتفاق ہوا، اور مجھے امید ہے اسلام تو ہے ہی ماڈرن ایک مذہبی علم کا ہے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آنے والے ٹائم میں اور اتفاق ہوگا. اس میں دونوں پارٹیز کو اس کو سیریسلی لینے کی ضرورت ہے، اور میں ریکویسٹ کروں گا کہ علماء کرام بھی اس کو موقع دیں سائنس والوں کو کہ وہ بیٹھ کے ان کے ساتھ گفتگو شنید سے، کیونکہ ہم تو بہت عزت کرتے ہیں علماء کرام کی، تو مل بیٹھ کے اس کو کرنا چاہیے. میرا رمضان عید میں ہم امید رکھیں گے ایسی صورتحال نہیں ہوگی. امید میں پوری کرتا ہوں اور ان سے التماس جیسے آپ بھی نے کرتا ہوں. امید کی ہے ویسے مجھے کوئی امید بندی نہیں ہے، لیکن آگے آپ کے حتمی طور پہ تو کیونکہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے تو میں ریکویسٹ کر سکتا حاکم وقت ہے، آپ نے ایسا نہیں ہے، اپنے ساتھ بٹھانا ہے. آپ کو پتہ ہے ریلیجن کے معاملے میں ہمیں جو علماء کرام کی رائے ہے اس کو بھی احترام دینا پڑتا ہے اور دینا چاہیے. تو اس لیے میں آن اے سیریس نوٹ یہ علماء کرام پہ زیادہ ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ اس چیز میں وہ لیڈرشپ ہے نا مذہب کے بارے میں کہ وہ سائنس کو بھی آن بورڈ لیں خود بھی، کیونکہ ان کو تو گورنمنٹ نے ایک رسپانسبلٹی جو دی ہے اس کے بعد اٹ از دیئر رسپانسبلٹی. جو بھی رویت حلال کمیٹی کے چیئرمین ہیں مفتی صاحب جس طرح سے ہیں، تو ان کو منیب صاحب کو چاہیے کہ وہ سائنس والوں کو بلائیں خود بھی. اور یہ نقطہ تو ٹھیک ہے نا کہ ایک طرف سرکار نے ہی سرکاری حیثیت دی ہوئی ہے ایک کمیٹی کو جس کا نام رویت ہلال کمیٹی ہے، اور پھر سرکار کی بینچز سے ایک اور منسٹر اٹھ کے کہتا ہے کہ نہیں ان کی فائنڈنگز ٹھیک نہیں ہے. تو سرکار کی ہی رائے میں سرکار تضاد تو ہو گیا نا. پھر یا تو پھر آپ رویت ہلال کمیٹی کو ختم کر دیں، نہیں یا پھر منسٹر صاحب سے کہہ دیں کہ تھوڑا خاموش رہ لو. یار منسٹر میرا نہیں خیال کو کنکلوسیو اس پہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں. فواد صرف یہ کہتا ہے کہ اس کو یہ لگتا ہے یا اس کو سائنس کے تھرو یہ لگتا ہے. حتمی اعلان تو ہمارے لیے کیا حکم ہے، ہم کس کی مانیں؟ ہم تو جو رویت حلال کمیٹی اسی کی مانیں. آپ فواد صاحب کی نہیں مان رہے؟ نہیں، میں فواد میرا بہت اچھا دوست ہے، لیکن اب کمیٹی کا جو ہے وہ تو رویت حلال کمیٹی کے حساب سے عید کرنی ہے. آپ کی رائے میں رویت کی؟ ہاں، کیونکہ سرکاری ارینجمنٹ تو وہی ہے نا سارا. اب فواد صاحب کو تو نہیں اس کا چیئرمین ابھی تک بنایا نا، اگر بناتے تو وہ تو اگلے 10 سالوں کی عید پہلے ہی بتا دیں گے. حالانکہ فواد ہمارا ایسا چاند ہے جو ہر روز کوئی نہ کوئی چاند چڑھاتا ہے، تو اس لیے اب فواد نے یہ بھی چاند چڑھا دی. فواد یا چاند کوئی برا نہ مانے. نہیں میرا دوست ہے، کیوں برا مانے. بڑھتے ہیں. ٹھیک. اچھا